अस्सलाम वालेकुम, मैं हमारी अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। ईमान को घर वापस बुला लिया गया है। जो सूरत हाल है ये अक्सर तब्दील हो चुकी है। रजब भट्ट को किस शर्त पे बनाया गया? बात किवान की नहीं है। अगर तुम अभी भी घर ना आई तो दूसरी लड़की बीवी बनकर घर आ सकती है। सब कुछ सोशल मीडिया से गायब घर का भेदी जो है उसने अंदर की असल कहानी ऐसी बताई है कि सुनकर आप लोग खुश हो जाएंगे। ये खुशी की बात भी है। क्या मामला है, क्या चीज़ें, आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने जा रही है। रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें इसकी ज़रूरत है। वीडियो को आखिर तक ज़रूर मुलाहिज़ा करिएगा। अच्छा, वकास अजीज़ आपको पता है कि एक जर्नलिस्ट हैं, एक यूट्यूबर हैं जो बड़े अरसे से इस मामले को कवर कर रहे हैं और कहा जाता है कि रजब फैमिली के बहुत ज़्यादा करीब हैं। उन्होंने एक लेटेस्ट इंटरव्यू दिया और उन्होंने बहुत बड़े बड़े दावे किए हैं। वो कहते हैं कि सोशल मीडिया पर रजब और जो ईमान है उनकी तलाक की खबरें बहुत ज़्यादा वायरल हैं। लोग बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हैं इस वक्त कि सच क्या है और झूठ क्या है। रजब भट्ट और ईमान, आपको पता है इनकी शादी 2024 में हुई थी। ये रिश्ता बड़ी मुश्किल से दोनों इकट्ठे रह पाए हैं। मियाँ बीवी में एक ये भी बड़ा मामला होता है कि दोनों मियाँ बीवी एक क्वालिटी टाइम स्पेंड ना कर पाएँ। शुरू में तो हर बंदा, कोई भी बंदा किसी भी बंदे के साथ जो है एडजस्ट करने में एक मसला होता है, लेकिन अगर दोनों रहे ही ना हों साथ तो फिर चीज़ें बहुत ज़्यादा जो है वो अलग हो जाती हैं। ये पाकिस्तान की सबसे बड़ी और महंगी तरीन जो है शादी थी यूट्यूबर्स में, जहाँ लाखों रुपए खर्च किए गए थे, शायद करोड़ों की बात है। दोनों जल्दी ही बहुत मशहूर हो गए और जो ईमान है इसकी वजह से, रजब की वजह से इसका भाई जो ऑन है वो बहुत ज़्यादा जो है वो मशहूर हो गया। और कहते हैं कि ऑन जो है वो जल्दी उसको शोहरत मिल गई तो उससे संभाल ही नहीं गई। उसको समझ नहीं आई, उसकी उम्र भी कम है, उसको समझ नहीं आई। एकदम से उसने जो है डाला डूला भी ख़रीद लिया, पैसे पूसे भी उसके पास आ गए, तो उसे समझ नहीं आई कि कौन सी बात कहाँ करनी है, कब करनी है। तो मामलात इसकी वजह से काफ़ी हद तक जो है वो ख़राब हो गए हैं। केवान फिर पैदा होता है, तकरीबन वो 1 साल 7 महीने का है, ठीक है, 20 से 24 माह का है मेरे ख्याल में। हाँ, तो अब उस्मान ज़ेब जो है वो कुछ अहम तरीन इंकशाफात करते हैं। उस्मान ज़ेब रजब के बहुत ज़्यादा करीबी दोस्त और उनकी फ़ैमिली के करीबी समझे जाते हैं और उन्होंने वीडियो में बहुत चौंका देने वाले पॉइंट्स शेयर किए हैं। वो कहते हैं कि जी रजब की जो मौजूदा हालत है ना इस वक्त, अब वो घर में नहीं है, वो अपने घर में नहीं आ रहा, वो अपने दोस्तों के साथ बाहर ही रह रहा है। और वो कहते हैं कि जी वो शदीद डिप्रेशन का शिकार है, तन्हाई में है, अफसरदा है और कुछ जो है कर ना बैठे तो उसके दोस्त जो हैं वो उसके साथ हैं, वो घर में नहीं आ रहा है। रजब की वालिदा ने, जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, रजब की वालिदा ने ईमान के लिए एक अहम तरीन पैगाम जो है वो पहुँचाया इनके थ्रू। और वो कहते हैं मैं बड़े वसूख से कह रहा हूँ कि रजब की वालिदा ने मुझे ये मैसेज दिया है। रजब की माँ ने ईमान को बराए रास्त मैसेज पहुँचाया है कि बच्चे को उठाकर घर आ जाओ, ये तेरा घर है, तुझे कोई नहीं निकाल सकता इस घर से, घर ख़राब ना कर और रजब को मैं खुद संभाल लूँगी। माँ इस वक्त सुलह की कोशिशें करवा रही है। शोहरत की वजह से रोज़ाना आपको पता है कि बहुत सारी लड़कियाँ चाहती हैं कि लाइमलाइट में रहें, इतना अमीर लड़का है और शोहरत भी है, इस वक्त डैमेज भी है, इस वक्त टूटा भी हुआ है, तो वो काफ़ी ज़्यादा मैसेजेस वगैरह भी करती हैं, उसको इंटरेक्ट करने की, इंटरेक्शन भी उसके साथ होती है, उसके दोस्ती करने की भी कोशिश करती हैं, ये उनकी जानिब से कहा गया है। तो ये पैसा और शोहरत का इम्तिहान भी है जो संभालने की कोशिश जो है वो माँ भी कर रही है और बीवी को भी आके करना चाहिए। अब उस्मान कहते हैं कि ये गलती दोनों की है। मैं भी इस बात को एक्सेप्ट करती हूँ कि ताली कभी एक हाथ से बची है, मतलब आप एक हाथ से ताली बजाएं तो ताली नहीं बजती, दोनों हाथों से ताली बजती है। उस्मान कहते हैं कि दोनों तरफ गलतियाँ हुई हैं। रजब ने जो है बच्चे को वक्त नहीं दिया, वो घर से दूर रहा, जो भी मजबूरी थी चलें। ईमान ने भी घर वालों के पीछे लग के मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ा लिए हैं। इल्ज़ामात दोनों पर हैं, रजब पर बच्चे का ख़र्चा ना देना, ईमान पर भी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे मामलात हैं। लेकिन अब वो कहते हैं पुरानी बातें छोड़कर आगे बढ़ना होगा। ये एक बड़ी पॉजिटिव चीज़ है, इस पर कोई बात नहीं कर रहा और इस पर बात करने की बड़ी ज़रूरत है। गलतियाँ हर इंसान से होती हैं, कोई इंसान गलती ना करे तो फरिश्ता ही कहलाएगा। हर इंसान से गलती होती है, लेकिन आपको अपनी गलती को रियलाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा जो गलतियाँ करते हैं कि झूठ पे झूठ बोलते हैं, इतना झूठ आगे से बोलते हैं ये गलती को कवर अप करने के लिए। तो गलती होती है, आपको मर्द या इंसान वही होता है जो अपनी गलती को एक्सेप्ट करे। तो दोनों साइड्स को अपनी गलती को एक्सेप्ट करना चाहिए। मैं फिर ये बात बोलूँगी, मुझे ऑन का बिहेवियर, उनकी वालदा का बिहेवियर आज तक समझ नहीं आया। ऑन चपेड़े मारे जा रहा है, इल्ज़ाम लगाए जा रहा है और उसके बाद बड़े आराम से कह रहा है कि मैं तो चाहता हूँ कि हमारा बाप
کا سایہ ہماری زندگی میں نہیں رہا, ہم نے بچپن سے ہی یتیمی دیکھی ہے, باپ کے سائے سے محروم رہے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ کیوان کے ساتھ ایسا نہ ہو. بھائی کیوان کے ساتھ اگر ایسا نہیں ہونا تو آپ کو 2 قدم پیچھے ہٹنا پڑے گا. ایک بات یاد رکھیے گا, اگر ایک رو میں ایک ماچس کی تیلیاں آپ نے رکھی ہوں, اس میں آگ لگ رہی ہو, آگ آ رہی ہے, 2 تیلیوں کو آپ پیچھے کر دیں گے نا, آگ آٹومیٹکلی رک جائے گی. ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کہیں کہ میں صلح کروانا چاہتا ہوں, اپنی بہن کا گھر بسانا چاہتا ہوں, اور آپ اس میں پیٹرول ڈالیں, آپ اس میں مٹی کا تیل ڈالیں, آپ اس میں ڈیزل ڈالیں اور کہیں کہ میں نے تو کچھ بھی نہیں کیا, میں تو گھر بسانا چاہتا ہوں. تو ایسا نہیں ہوتا. ابھی پرانی باتوں کو چھوڑ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. بچہ معصوم ہے, وہ تو کچھ جانتا بھی نہیں, اتنا چھوٹا بچہ ہے. جب بڑا ہوگا بہت زیادہ وہ ڈپریشن کا شکار ہوگا, ذہنی تناؤ کا شکار ہوگا, دونوں ایک ساتھ نہیں رہ پاتے. تو کم از کم جو ہے بچے کے بارے میں ذرا سوچنا چاہیے. نعمتوں کی ناشکری ہے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد کی نعمت سے جو ہے نوازا ہے, آپ کو اللہ نے بیٹا دیا ہے. بیٹا بیٹی تو خیر ایک ہی آج کل, میں تو ان میں فرق نہیں سوچتی, لیکن آپ یہ دیکھیں کہ وہ بچہ بہت سینسٹیو ہوگا, بیٹا بہت سینسٹیو ہوگا. اس بیٹے کی اگر اچھی تربیت نہیں کی جائے گی تو آگے وہ کس طرح کے معاشرے میں کیا چیز کرے گا. تو آپ دیکھیں کہ رجب بٹ کہتا ہے جی میرا تو سارا پیسہ اس کا ہے, میرے پاس تو جو سب کچھ ہے وہ اس کا ہے. بھائی بچے کو تمہارا پیسہ نہیں چاہیے, یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. بچے کو آپ کی محبت چاہیے, باپ کی محبت چاہیے, ماں کی محبت چاہیے. تو آپ دیکھیں کہ ماں کے ساتھ تو بچے کی بانڈنگ بہت زیادہ ہے, قدرتی 9 ماہ جو ہے بچے کو پہلے وہ اپنے پاس رکھتی ہے, پھر بانڈنگ زیادہ اسٹرانگ ہوئی ہے کیونکہ باپ کے ساتھ بانڈنگ بہت کم ہے بچے کی. تو یہ ذرا ان دونوں کو سوچنا چاہیے. بچہ پاکستان کے ٹاپ یوٹیوبر کا بیٹا ہے, لیکن کیا وہ خوش قسمت ہے یا بد قسمت ہے, یہ سوچنے کی ضرورت ہے ان دونوں کو. تو وہ پوچھے گا کہ پاپا کہاں ہیں تو کیا جواب دیں گے, یا پھر اگر پاپا کے پاس آ جاتا ہے ماما کا پوچھیں گے تو کیا جواب دیں گے. تو بچہ جو ہے, کوئی بھی بچہ اس کا قصور نہیں ہوتا, وہ ڈیزرو نہیں کرتا اس طرح کی زندگی. شادی جو ہے قربانی مانگتی ہے, دونوں نے ایک دوسرے کے خواب پورے نہیں کیے, بچہ پیدا ہو گیا, تھوڑی سی قربانیاں دینی چاہیے, کوالٹی ٹائم ایک دوسرے کے ساتھ اسپینڈ کرنا چاہیے. اتنی انا کے ساتھ زندگی نہیں گزرتی, انا آپ کو کنٹرول کرنی پڑے گی, رجب بٹ کو بھی اور ایمان کو بھی. اور اب ایمان کو بھی یہ بات سوچنی ہے کہ اگر وہ اپنا گھر بسانا چاہتی ہے, مطلب ان کے یہ باتیں سامنے آئی ہیں کہ جی میں تو تصور بھی نہیں کر سکتی رجب مجھے طلاق دے دے گا. بھئی آپ کو تصور کرنے کی ضرورت تھی جب آپ کا بھائی اتنا کچھ کر رہا تھا, اور جب کہ آپ کی والدہ رجب کے دوستوں کو کالز کر رہی تھیں, آپ لوگ جا کر ان کے بڑوں سے بات کرتے, آپس میں فیملیز کو بات کرنی چاہیے تھی. اب ایمان کا یہ کام ہے کہ اگر معاملہ سیٹل ڈاؤن ہو رہے ہیں, ماں جی نے پیغام دے دیا ہے اور ماں جی کہتی ہیں تمہارا گھر ہے, تو اب ایمان کو جو ایمان ہے ان کو اپنا سسرال بسانے کی کوشش کرنی چاہیے, اپنا میکہ چھوڑنا چاہیے, میکے سے نکلنا چاہیے. بہت ہو گیا, مطلب 2 سال آپ کی شادی کو ہونے والے ہیں, 2 سال سے میکے بیٹھی ہوئی, کوئی بھی وجہ ہو, اپنی جگہ کوئی نہیں چھوڑتا, اپنی جگہ کسی کو نہیں چھوڑنی چاہیے, میں یہ بات کہتی ہوں. تو وکیاس عزیز نے جو مشورے دیے ہیں وہ بالکل صحیح ہیں. وہ کہتے ہیں جی طلاق کا قانونی عمل شروع ہو چکا ہے, طلاق نوٹس بھیجے گئے ہیں, پہلا نوٹس گیا ہے, 30 دن میں 3 نوٹسز کے بعد طلاق مکمل ہو سکتی ہے. تو اب ان کو چاہیے کہ ایمان کی فیملی کو چاہیے کہ اب تھوڑا سا ہوش کے ناخن لیں. وہ کہتی ہیں کہ جی میری زندگی ایسی تھی, آپ کی زندگی ایسی تھی, آپ نے 2.5 سال کی ایمان تھی جب آپ نے سپریشن لے لی تھی اپنے ہسبینڈ سے, طلاق وغیرہ ہو گئی تھی, ساری زندگی بچے جو ہیں بغیر باپ کے رہے ہیں. تو آپ کو یہ تھوڑا سا سمجھنا چاہیے, سمجھنے کی ضرورت ہے کہ آپ کو اس شادی کو ٹوٹنے نہیں دینا چاہیے. یہ ادھر ادھر چگلیاں کر کے یقین مانیں کہ کسی کا گھر نہیں بستا. اور میں ہمیشہ یہ بات بولوں گی, میاں کو بیوی کے ساتھ اور بیوی کو میاں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے, جیسا بھی ہے. ڈکی, مجھے تو خیر ڈکی بالکل بھی پسند نہیں ہے, مجھے کوئی بھی یوٹیوبر پسند نہیں ہے, لیکن ڈکی میں ایک چیز میں نے دیکھی ہے, ڈکی نے اپنی بیوی کو پیار دیا, اس کی بیوی نے ریٹرن دیا, وہ کھڑی رہی اس کے ساتھ. تو آپ کی مشکل وقت سے ہی آپ پہچانے جاتے ہیں. میرے تو مشکل وقت میں جو میرا ساتھ چھوڑ کے بھاگا ہے نا, میری زندگی میں اس کی 0 ویلیو ہے. وہ میرے پاس سونے کا بھی بن کے آ جائے تو میرے لیے وہ جو ہے وہ 0 ہی ہے. اسی طرح ہر انسان کے جو ہے پیرامیٹرز ہوتے ہیں. تو میاں بیوی کو ایک دوسرے کا لباس بن کے رہنا چاہیے. سوشل میڈیا پہ بھی کم چیزیں گند گھولنا چاہیے. میں تو صرف یہی مشورہ دوں گی, جو ہمارے رجب صاحب ہیں ان کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے, اور اون صاحب کو تو بہت ہی زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اپنی فیڈ پہ پیسے کمانے کے لیے خدا کے واسطے جو ہے کیوان کو, اپنی بہن کو اور رجب کو استعمال کرنا بند کر دیں.
आगे देखें क्या होता है, ईगो साइड पे रखें। और ये जो बड़ा मैसेज है, बहुत बड़ा मैसेज है, सुलह की तरफ एक बहुत बड़ी जो है पेशकदमी है। अब अकल होगी इनके पास तो ये जो है ईमान की फैमिली अकल दिखाएगी, वरना फिर देख लें। आपकी क्या ओपिनियन है कि ईमान को क्या करना चाहिए, क्योंकि ईमान ये रिश्ता चलाना चाहती है, कहीं से नहीं लगता कि वो नहीं चलाना चाहती। ईमान के लिए क्या मशवरा है और आपको क्या लगता है कि ईमान अब वापस जा पाएगी उधर, रिश्ता निभा पाएगी? कीमती राय दीजिएगा। सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।